बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मलिक अली रज़ा और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल, फेसबुक पेज एंड दीगर तमाम प्लेटफॉर्म्स पे आप मुझे देखते ही रहते हैं। नाज़रीन इकराम, बहुत सारी चीज़ें डेवलपमेंट हो रही होती हैं जो कि हम अपने फेसबुक पेज पे आगाह बगाह आप लोगों से शेयर कर रहे होते हैं और उसमें तमाम चीज़ें अपडेट्स के साथ आप लोगों को पहुँचाई जा रही होती हैं कि क्या हो रहा है दुनिया में, क्या हो सकता है या किस तरह से हो रहा है, क्या चीज़ें। ये सारी डेवलपमेंट्स आपको हम फेसबुक पेज के थ्रू देते रहते हैं। क्योंकि वीडियो बनाने का मकसद ये होता है कि कुछ ऐसे इश्यूज़ होते हैं जिन पे बात करना मुनासिब होता है और जिन पे बात करना ज़रूरी होता है, तो उन चीज़ों पे हम कोशिश करते हैं क्योंकि टाइम की कमी की वजह से हम प्रॉपर व्लॉग आप लोगों से शेयर नहीं कर पाते। लेकिन आज हम बात करेंगे जो एक तो कल ऑपरेशन हुआ ज़ोब के इलाके में, जो बॉर्डर के करीब इलाका है जहाँ पर तकरीबन 33 के करीब दहशतगर्दों को, फितनाल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों को उनके मालिकान तक पहुँचा दिया गया, जहाँ पर उनके मालिक पहले मौजूद हैं जहन्नुम के अंदर और जहन्नुम की आग का ईंधन बन रहे हैं। वहीं इंशाल्लाह ये भी पहुंच चुके होंगे। और दूसरी जानिब जो बाजोड़ के इलाके में ऑपरेशन शुरू हुआ और बाजोड़ के इलाके में ऑपरेशन कुछ दिनों के लिए रोका गया था और इस वजह से कि वहाँ जो मुकामी इमादीन हैं, जो वहाँ जिरगा है, और जिरगे ने ये कहा था कि हम ये जो हाइड आउट्स हैं इनके यहाँ पे जो लोग रह रहे हैं, जो फितनाल हिंदुस्तान, फितनाल खारिज के जो लोग रह रहे हैं, उनसे हम मुज़ाकरात करते हैं और उनको कहते हैं कि यहाँ से मुकामी आबादी से निकल जाएँ, क्योंकि जब वो मुकामी आबादी को यूज़ करते हैं उनकी शेल्टर के अंदर, वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमले करते हैं, वहाँ पर क्वाडकॉप्टर के साथ जो हमले करते हैं, जहाँ पे हमारे रोज़ फ़ौजी जवान या पुलिस वाले शहीद हो रहे होते हैं, तो उनके ऊपर हमले करते हैं, तो वो एक सिविलियन आबादी की आड़ में ये सब कुछ कर रहे होते हैं। तो पिछले दिनों पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक ग्रैंड ऑपरेशन किया और इस ऑपरेशन में काफ़ी सारे दहशतगर्दों के ठिकानों को भी तबाह किया, जिसमें एक हालिया चीन से आए हुए 10ZME जो हेलीकॉप्टर है, लड़ाका जदीद तरीन लड़ाका जो हेलीकॉप्टर हैं, कोबरा का एक एडवांस जो बेसिकली एक सिस्टम उन्होंने निकाला है। और इस चीज़ में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आप लोगों ने शायद इंटरनेट पे देख ली होंगी और आप लोगों को इन्फॉर्मेशन पहुंच चुकी होगी। और ये हेलीकॉप्टर जो है वो पाकिस्तान खुद भी बनाने जा रहा है और इसके हवाले से भी अपडेट्स जो आती रहेंगी वो आप लोगों से शेयर होती रहेंगी। खैर, ऑपरेशन की बात करते हैं मुकामी माहिदीन की। आज जो वहाँ का जिरगा है, उसने एक जिरगे में जो अपने तमाम मुकामी माहिदीन से उनसे खिताब करते हुए कहा कि हम जो खत्ते के अमन व अमान के लिए हम सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ खड़े हैं और किसी भी किस्म की जो दहशतगर्दी कार्रवाइयाँ हैं इनकी मजम्मत करते हैं और इनके खिलाफ हम सीसा प्लाई दीवार बनते हैं। एक बाजोड़ की जो आवाम है, जो गयूर खैबर पख्तूनख्वा की आवाम है, जो पठान गयूर पठान है, हमारे जो भाई हैं, हमारे जो गैरतमंद पठान हैं, मैं इन लोगों को सैल्यूट पेश करता हूं कि ये लोग दहशतगर्दी के खिलाफ उठ खड़े हुए हैं। आपने देखा होगा कि बाजोड़ और दीगर तीरा के इलाके में भी वहाँ पे जो मुकामी लोग हैं वो दहशतगर्दों को मारने के लिए अपने असलहे के साथ पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ शाना बशाना खड़े हैं और वो सामने आए हैं और उन्होंने बहुत सारे दहशतगर्दों को वहाँ से मार भगाया है जो उनके घरों का इस्तेमाल करने के लिए वहाँ पर आते थे और हमला करते थे। खैर, अब क्योंकि आज की जो डेवलपमेंट है, बाजोड़ में मुकामी माहिदीन की मुलाकात है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से, अली मीन गंडापुर साहब से, और उनसे मुलाकात करके वो अपनी तमाम चीज़ों को रखें। क्योंकि कुछ दिन पहले जो बातचीत चल रही थी उसमें जो TTP के जो फितनाल हिंदुस्तान के फितनाल खवारिज के दहशतगर्द हैं, उन्होंने कहा कि जी हम यहाँ से नहीं जाएंगे, हम यहीं पे रहेंगे। तो इस वजह से जो मुज़ाकरात की जो एक सिचुएशन थी वो अभी तक ताहाल डेडलॉक उसमें मौजूद है और इस डेडलॉक को ख़त्म करने के लिए आज फिर मुज़ाकरात जारी हैं। और दूसरी जानिब पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने, क्योंकि उनको टाइम दिया हुआ था, अपने तमाम जो माहिदीन थे उनको टाइम दिया था कि आप लोग बात कर लें, अगर आपकी बात सुनते हैं तो वेल एंड गुड, नहीं सुनते तो फिर हम ऑपरेशन को कंटिन्यू करेंगे। पहले भी ऑपरेशन में बहुत सारे दहशतगर्द मारे गए थे और अब भी जो ऑपरेशन है, आज की जो अपडेट है, कर्फ्यू के मुख्तलिफ इलाकों में जो है कर्फ्यू, बाजोड़ के मुख्तलिफ इलाकों में कर्फ्यू लगा दिया गया है। और दूसरी जानिब जो जितनी भी यहाँ के जो किसान हैं, जो वहाँ के लोग हैं, जिनकी अपनी वहाँ पे फसलें हैं, खेत हैं, जो उन इलाकों में है जहाँ पे ऑपरेशन होना है, तो उन्होंने फौरी तौर पर वहाँ पे उनको मुकामी लोगों ने, एडमिनिस्ट्रेशन ने उनको नोटिस दे दिया है कि आप लोग भी यहाँ से ये जितनी भी जगह है, फसलें अगर काटनी है तो काट लें फटाफट से, जल्दी से बाकी जो भी चीज़ें हैं वो किसी महफूज मुकाम पर शिफ्ट कर लें। क्योंकि जब ज़ाहिरी बात है, जब ऑपरेशन होता है तो फिर ऑपरेशन जब ऑलरेडी वो एक ऐसी आबादी में है जहाँ पे सिविलियन लोग आबाद हैं और उनकी आड़ में ये सब कुछ वो कर रहे हैं कि हमें जो है ना सिविलियन को, ज़ाहिर बात है पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ना सिविलियन कुछ कहते हैं, ना बच्चों को, ना औरतों को, ना बूढ़ों को, तो वहाँ पर उनके शेल्टर लेकर वो ये चीज़ कर रहे होते हैं। तो फिर पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने क्लियर कट ये पैगाम भी पहुंचा दिया है कि जो लोग वहाँ पे फंसे हुए हैं वो फिलहाल वहाँ से निकल जाएं, क्योंकि जब तक हम इन लोगों को, दहशतगर्दों को मार कर भगा नहीं देते, तब तक हम लोग यहाँ से ऑपरेशन ख़त्म नहीं कर सकते। दूसरी जानिब सोशल मीडिया पर बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा वही जो एंटी पाकिस्तान कुव्वतें हैं, जो पाकिस्तान के खिलाफ है, पाकिस्तान के सिक्योरिटी दारों के खिलाफ है, और एक बहुत बड़ी सियासी जमात के कुछ अरकान जिनकी मैं बात करता हूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में नाम लेके उनका जो है पार्टी का कहता हूँ कि वहाँ पे उनके अंदर छुपे हुए वो लोग जो पाकिस्तान मुखालिफ हैं, जो पाकिस्तान के इदारों के मुखालिफ हैं,
وہ لوگ، یہ میں سب لوگوں کی بات نہیں کر رہا، میرے بہت سارے اچھے دوست ہیں تحریک انصاف کے، میرے بہت سارے اچھے دوست ہیں خیبر پختونخوا کے جو کہ عمران خان کے سپورٹر ہیں، لیکن وہ اپنے اداروں کو گالی نہیں دیتے، وہ اپنے اداروں کے خلاف نہیں جاتے، وہ یہی کہتے ہیں کہ جہاں پہ ٹیررسٹ ان کو مارا جائے، اور انہی ہائیڈ آؤٹس کو جو ہے وہ تباہ کیا جا رہا ہے، اور سوشل میڈیا پہ وہی پرانی ویڈیو کچھ نئی ویڈیوز وہ ملا کے کچھ ایسی چیزیں کر کے وہاں پہ ایسا ایک پروپیگنڈا کریٹ کیا جاتا ہے سیکیورٹی فورسز کے خلاف، کہ ایسا تاثر دیا جائے کہ وہاں کے جو لوگ ہیں وہ سیکیورٹی فورسز کے خلاف ہیں، حالانکہ یہ وہ لوگ ہیں جن کو فنڈنگ ہوتی ہے، اور وہ لوگ صرف اور صرف اس لیے یہ چیزوں کو کہتے ہیں۔ اب کبھی نہ کبھی یہ بہانہ بنا دیا جاتا ہے وہاں پہ منرلز کی وجہ سے جنگ ہو رہی ہے، وہاں پہ جناب وہ اثاثوں کی وجہ سے جنگ ہو رہی ہے، تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ وہاں پہ مقامی ایڈمنسٹریشن ہے جو اس چیزوں کو ہائی لائٹ کر رہی ہے کہ یہاں پہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹی ہوتی ہے، اور اوبویسلی جب انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہوتے ہیں تو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں ساری چیزیں بتائی جاتی ہیں، کہاں پہ کیا چیز موجود ہے، کہاں پہ کون لوگ ہیں، کہاں پہ کیا کر رہے ہیں، ان کے خلاف آپریشن جب ہوتا ہے تو اوبویسلی وہ ٹیررزم پراپر ایک لاہ عمل کے ساتھ، پراپر ڈیٹیل کے ساتھ، پراپر ڈسکشن کے ساتھ، لوکل گورنمنٹ کے ساتھ ڈسکس کرنے کے بعد یہ آپریشن شروع ہوتے ہیں۔ ایسے کبھی بھی نہیں ہوتا کہ کوئی بھی جو ہے نا سیکورٹی فورس اٹھ کے کہیں بھی آپریشن شروع کر دے، ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا۔ لوکل انتظامیہ کو، لوکل عمائدین کو وہاں پہ اعتماد میں لیا جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ باجوڑ، تیرا اور دیگر جو علاقے ہیں وہاں کے جو مقامی عمائدین ہیں وہ اس چیز پر ایگری ہیں کہ جو دہشت گرد ان کو یہاں سے بھگایا جائے اور ان کو یہاں سے ہٹایا جائے، کیونکہ ہم لوگوں کی زندگی جو ہے روزمرہ کی زندگی ہے ہماری متاثر ہو رہی ہے صرف اور صرف ان کی وجہ سے۔ اب کی اپڈیٹ جو میں آپ کو دے رہا ہوں وہ یہی ہے کہ باجوڑ میں ایک دفعہ پھر جو ہے وہ کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے کچھ علاقوں میں، اور وہاں پہ لوگوں کو بتا دیا گیا کہ آپ اپنے محفوظ مقامات پر پہنچ جائیں، کیونکہ جو مذاکرات کی ڈیڈ لائن تھی وہ ابھی تک برقرار ہے، اس پہ کوئی فیصلہ نہیں ہوا، کیونکہ جو ٹی ٹی پی کے ٹیررسٹ ہیں جو وہاں پر ہائیڈ آؤٹس میں چھپے ہوئے ہیں انہوں نے یہ بولا ہے کہ جی ہم یہاں سے نہیں جائیں گے، ہم سیکیورٹی فورسز کا مقابلہ کریں گے، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے، جو ان کا ایک ایجنڈا ہے۔ لیکن علی اعلان میں آپ تمام لوگوں کو، وہاں کے جو پٹھان ہیں، وہاں کے جو میرے بھائی ہیں، جو میرے غیور پٹھان ہیں، جو میرے محب وطن پٹھان ہیں، جو میرے محب وطن جو لوگ ہیں، جو وہاں پہ بزرگ ہیں، عورتیں ہیں، بچے ہیں، ان سب سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ یہ آپ لوگوں کے مستقبل کا فیصلہ ہے، یہ آپ لوگ مستقبل کے ہی فیصلے کو لے کر آگے چلیں گے، تو آپ لوگ متحد ہیں تو اوبویسلی سیکیورٹی فورسز بھی آپ لوگوں کے ساتھ کھڑی ہیں، اور آپ لوگوں نے ان لوگوں کو جواب دینا ہے جو پروپیگنڈا کرتے ہیں سوشل میڈیا کے اوپر۔ سوشل میڈیا کے اوپر جتنا پروپیگنڈا ہوتا ہے انڈین چینلز اس پروپیگنڈا کو سپورٹ کرتے ہیں، اور پھر آج کے بعد یہ پروپیگنڈا پورے انٹرنیٹ اور ٹویٹر اور فیس بک پہ یہ پھیلتا ہے، اور پھر جب ہم بات کرتے ہیں یا کوئی بھی بات کرتے ہیں تو وہاں کے جو کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہیں اور رہ رہے ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں جی آپ کو کیا پتا وہاں پہ کیا ہو رہا ہے۔ تو بھائی ہمارے بھی وہاں پہ بھائی رہتے ہیں، ہمارے بھی وہاں پہ بزرگ رہتے ہیں، ہمارے بھی لوگ رہتے ہیں، ہمارے بھی وہ دوست رہتے ہیں، ہمارے بھی بہت سارے ایسے جرنلسٹ ہیں جو وہاں پہ رہتے ہیں، جو وہاں پہ آس پاس لوگ ہیں، ہمیں وہ بھی انفارمیشن دیتے ہیں، ایون کہ ہمارے جو وہاں کے رہنے والے دوست یار ہیں جن کے ریلیٹیو وہاں پہ رہتے ہیں ہمیں وہ بھی انفارمیشن دیتے ہیں۔ تو آپ لوگوں کے جو پروپیگنڈاز ہیں ان کا ہم پہ کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہاں جہاں تک ریاست کی بات ہے، جہاں تک پاکستان کی بات ہے، پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کی بات ہے، اور جہاں پر بھی ٹیررزم کے اگینسٹ بات ہوگی تو ہم لوگ اپنی افواج کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم اپنی حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم اپنی عوام کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم معصوم شہریوں کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہیں جو ان خبیثوں کی وجہ سے، ان دہشت گردوں کی وجہ سے بے گھر ہو چکے ہیں، ان کے کاروبار تباہ ہو چکے ہیں۔ آپ لوگوں کو وہ چیز نظر نہیں آتی کہ وہاں کے مقامی لوگوں کی اتنی مشکلات ہیں، اور آپ لوگوں کو یہ نظر آتا ہے کہ وہاں پہ سیکیورٹی فورسز آپریشن کیوں کر رہی ہے، آپریشن بند ہونا چاہیے، وہاں سے سیکیورٹی فورسز کو ہٹانا چاہیے۔ تو اب تک کی اپڈیٹ یہ ہے۔ دوسری جانب زوب کے علاقے میں 33 دہشت گرد جو فتنہ ہندوستان کے دہشت گرد انہوں نے دراندازی کرنے کی کوشش کی تھی، اور ان کو پھر سبق سکھایا گیا۔ 25 ایک دن مارے، باقی جو رہتے تھے ان کو 10 سے 12 کے قریب جو تھے ان کو ایک دن مارا گیا، اور ان سے کچھ لوگ جو ہے وہ بھاگ کر چلے گئے۔ لیکن میں اگین اپنی تمام سیکیورٹی فورسز کو، تمام اداروں کو میں سیلیوٹ پیش کرتا ہوں کہ جو اپنی قربانیاں بھی دے رہے ہیں، لیکن ہماری عوام کو، جو ہمارے عوام ہے، جو سیولینز ہیں، ان کو سکون کے رہنے کا ایک موقع فراہم کر رہے ہیں۔ اب تک کے لیے اپنی فوج کے ساتھ، اپنے اداروں کے ساتھ، اپنی حکومت کے ساتھ کھڑے رہیں، اپنی عوام کے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔ اگر آپ اداروں کے ساتھ نہیں کھڑے ہوتے تو عوام کے ساتھ کھڑے ہو جائیں کم از کم، جو دہشت گردی کے خلاف ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیں گے اجازت، پھر نئے حاضر ہوں گے نئے ولاگ کے ساتھ اور نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔